पाक फौज मजीद 19 जवान मादर वतन पर कुर्बान। खैबर पख्तूनख्वा में फितना खारिज के खिलाफ मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ। फोर्सेस ने 45 दहशतगर्द जहनुम हासिल कर दिए। सिक्योरिटी फोर्सेस का जिला लोअर दीर लाल किला में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। भारतीय स्पॉन्सर्ड 10 खारिज मारे गए। ऑपरेशन के दौरान पाक फौज के 7 बहादुर सिपाहियों ने जाम शहादत नोश किया। शहदा ने बहादुरी से लड़ते हुए मासूम शहरियों की जानें बचाईं। शहदा में नायक अब्दुल जलील गुलजान, लास्ट नायक अजमतुल्लाह, सिपाही अब्दुल मालिक, मोहम्मद अमजद, मोहम्मद दाऊद और फजल कयूम शामिल। बाजोड़ और जनूबी वजिस्तान में भी 10 से 13 सितंबर के दौरान कार्रवाइयाँ। ISPR ने बताया बाजोड़ में इंटेलिजेंस स्पेस ऑपरेशन के दौरान 22 भारतीय हिमायती याफ्ता खारजी मारे गए। जनूबी वजिस्तान में ऑपरेशन के दौरान 13 खारजी हलाक हुए। फायरिंग के तबादले में वतन के 12 सपूत बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हुए। इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स में अफगान शहरियों की दहशतगर्द कार्रवाई में बराह रास्त शमूलियत की तस्दीक हुई। अफगानिस्तान की हुकूमत को वाज़ेह तौर पर पैगाम देना चाहते हैं, एक का इंतखाब कर पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात कायम करना चाहते हैं तो आए, हम उसके तैयार हैं। दहशत गर्दों का साथ है, उनकी पुष्पनाई करनी है हमें, पर अफगानिस्तान की इंटरिम गवर्नमेंट से कोई सरोकार नहीं। खारजी दहशतगर्द या पाकिस्तान अफगानिस्तान किसी एक का इंतखाब कर लें। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का अफगान हुकूमत को 2 टोक पैगाम। बन्नू के दौरे पर गुफ्तगू में कहा सिपह सलार सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में ख़वारिज और भारतीय प्रॉक्सीज़ को सफ़े हस्ती से मिटाने के लिए तैयार हैं। अमन कायम के बगैर ये कौम और फौज चैन से नहीं बैठेगी। जो भी मुमकिन होगा करेंगे, मिलकर फैसले करेंगे। काबीना की मंजूरी के बाद इन फैसलों पर फौरी अमल दरामद करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के साथ बन्नू का दौरा किया। जनूबी वज़ीरिस्तान ऑपरेशन में जान का नजराना पेश करने वाले 12 शहदा की नमाज जनाजा अदा की। CMH में जख्मियों की आदत भी की। जवानों का हौसला बढ़ाया। दहशतगर्दी से मुतालिक आला सतह इजलास में वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल को ब्रीफिंग दी गई। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक ब्रीफिंग में बताया गया पाकिस्तान में दहशतगर्दी करने वालों के सरगना और सहूलतकार अफगानिस्तान में हैं। इनकी पुष्पनाई हिंदुस्तान कर रहा है। दहशतगर्दी के वाक़यात में अफगान बाशिंदे शामिल हैं जो अफगानिस्तान से आकर दहशतगर्दी कर रहे हैं। इजलास में इत्तेफाक पाया गया गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम अफगान बाशिंदों का जल्द इनखला इंतहाई अहम है। तहरीक इंसाफ इस जंग में किसके साथ है? वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का सवाल। एक्स पर पैगाम लिखा खैबर पख्तूनख्वा में भारतीय हिमायती याफ्ता दहशतगर्दों ने हमारी जरी जवान बेटे शहीद किए। उनके जनाजों में सिविल और फौजी क़यादत शिरकत थी। वज़ीर आला समेत PTI लीडरशिप का कोई फर्द शरीक ना हुआ। PTI किसके साथ है? हमारे जवान बेटों के भारतीय स्पॉन्सर्ड कातलों के साथ हैं या वतन अजीज पर कुर्बान होने वालों के साथ है? एक और जंग का मैदान सजने को तैयार। क्रिकेट दीवानों का खत्म हुआ इंतजार। आज होगी दुबई में असाब की जंग। शाहीन फिर करेंगे भारत को दंग। पाक भारत टाकरे की चांद रात। पाकिस्तानी नौजवान तारीख बनाने मैदान में उतरेंगे। 2021 वर्ल्ड कप की परफॉर्मेंस दोहराएंगे। साइम, फरहान, हारिस, फखर और नवाज सब अपनाएंगे जारहाना अंदाज। शाहीन, हारिस, इब्रार और सुफियान भारतीय बल्लेबाजों का लेंगे इम्तिहान। क्रिकेट दीवानों का जोश 7वें आसमान पर। पाक भारत क्रिकेट दीवान के अरूज पर पहुंच गई। पाक भारत टाकरा। मद्दाहों को अपने हीरोज पर यकीन। कराची की लड़कियों को साइम अयूब से है उम्मीद। नो लुक शॉट पर छक्के छुड़ाएगा। मिस्ट्री स्पिन से विकेटें गिराएगा। मद्दाहों को नए कप्तान सलमान अली आगा का एटीट्यूड बहुत पसंद आ रहा है। कहा सलमान आगा का अंदाज ही मैच जितवाने में मदद देगा। पेशावर वालों ने शाहीन अफरीदी और हारिस रऊफ से उम्मीदें मांगी। क्रिकेट की दुनिया का सबसे बड़ा पाक भारत मुकाबला। ARY न्यूज पर होगी सबसे बड़ी ट्रांसमिशन। रवायती हरीफों में पड़ेगा घमसान का रन। हर बाउंड्री पर शोर, हर विकेट पर होगा जश्न। वसीम बदामी की मेजबानी में खुसूसी ट्रांसमिशन। बड़ा मुकाबला शाम 4 बजे से बराह रास्त। पूरा दिन क्रिकेट माहिरीन और शोबी सितारों के साथ सिर्फ ARY न्यूज पर।
سیلاب متاثرہ علاقوں میں اگست کے بجلی بل نہ لیے جائیں، وزیراعظم کا عوامی ریلیف کے لیے بڑا اقدام، اگست کے بلوں کی وصولی روکنے کی ہدایت کر دی، کہا متاثرین کے بجلی بلوں سے متعلق تفصیلی پیکج کا اعلان کیا جائے گا، IMF سے معاملات طے پانے کے بعد پیکج کا حتمی اعلان ہوگا، جن متاثرین سے اگست کا بل وصول کیا جا چکا وہ آئندہ ماہ ایڈجسٹ کیا جائے گا، مشکل وقت میں عوام کے زخموں پر مرہم رکھنے کی ہر ممکن کوشش کر رہی ہیں، سیلاب متاثرین کی گھر واپسی تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کا سیلاب زدہ علاقوں کا دورہ، قصور، ملتان اور جلال پور پیروالا میں صورتحال کا جائزہ لیا، ہر سال قیمتی جانوں اور املاک کے نقصان کو ناقابل برداشت قرار دیا، سول انتظامیہ سے ملاقات میں اچھی گورننس اور عوامی ترقی پر زور، سیلاب سے بچاؤ کے لیے فوری اقدامات تیز کرنے کی ہدایت کر دی، متاثرہ افراد کی بحالی اور دوبارہ آباد کاری کے لیے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی، ISPR کا کہنا ہے فیلڈ مارشل کو ریسکیو اور ریلیف آپریشنز پر تفصیلی بریفنگ دی گئی، سیلاب زدگان نے پاک فوج کی بروقت مدد پر تشکر کا اظہار کیا۔ ملتان کی تحصیل شجاع آباد میں بند پھر ٹوٹ گیا، کئی بستیاں زیرآب آ گئیں، پانی رہائشی علاقوں میں پہنچ گیا، کیمپوں میں متاثرین کو پینے کا پانی تک نہیں مل رہا، کئی کلومیٹر دور سے گیلن بھر کر پانی لاتے ہیں، جلال پور پیروالا میں سیلاب نے ہزاروں افراد کو بے گھر کر دیا، مظفر گڑھ کے علاقے علی پور میں سب کچھ لٹانے کے بعد متاثرین کھلے آسمان تلے بیٹھے ہیں، لیاقت پور میں سیلاب نے گھر فصلیں تباہ کر دیں، اور شریف میں چھتیں دیہات زیرآب، ہزاروں ایکڑ فصلیں دریابرد ہو گئیں۔ DGPTM نے پنجاب عرفان علی لکاٹھیا کا کہنا ہے پنجاب میں سیلاب سے 47 اور دیہات ڈوبے، 45 لاکھ سے زائد افراد متاثر ہوئے، 101 افراد جان سے گئے، سپر فلڈ نے 28 اضلاع کو لپیٹ میں لیا، پنجنت کے مقام پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب ہے، گڈو بیراج پر پانی تیزی سے بڑھ رہا ہے، گڈو بیراج سے 7.5 لاکھ کیوسک پانی سندھ میں داخل ہوگا۔ دریا سنگھ میں گڈو بیراج پر اونچے درجے کا سیلاب، گھوٹکی اور کشمور کے نشیبی علاقے زیرآب، نوشیر و فیروز میں زمیندار بند ٹوٹ گیا، گاؤں خادم اور اکبر بروہی میں پانی داخل، فصلیں بھی زیرآب آ گئیں، کچے کے مکین محصور ہو کر رہ گئے، کنکوٹ میں بھی کچے کا علاقہ مکمل ڈوب گیا، سندھ میں سیلاب سے نمٹنے کے لیے پاک فوج کی تیاری مکمل، مختلف مقامات پر بند بنانے کا سلسلہ جاری، میڈیکل کیمپس بھی قائم کر دیے گئے، پاک بحریہ بھی امدادی سرگرمیوں میں پیش جلال پور پیروالا، ملتان، کشمور، گھوٹی، سکھر اور شکارپور میں متاثرین کے معاملے۔ سینٹرل لندن میں نسل پرستوں کا تارکین وطن کے خلاف مظاہرہ، نسل پرستوں کے تارکین وطن کو واپس بھیجنے کے نعرے، نسل پرستوں کے خلاف جوابی مظاہرے میں ہزاروں افراد کی شرکت، اسٹینڈ اپ ٹو ریسزم کے مظاہرے میں بڑی تعداد میں شہریوں کی شرکت، مظاہرین کا کہنا ہے برطانیہ کی تعمیر و ترقی میں تارکین وطن کا بڑا کردار ہے۔